अस्सलामुअलैकुम प्यारे दोस्तों और तलबा, उम्मीद करते हैं आप सब बखैर वाफियत होंगे। तो बिना किसी तमहीद के आज के लेक्चर में हम जम्मू और कश्मीर में उर्दू तनकीद की रिवायत के हवाले से पढ़ेंगे। पहले हम आपको बताने की कोशिश करेंगे कि तनकीद कहते किसे हैं, और उसके बाद हम बराह रास्त अपने मौजू जम्मू और कश्मीर में उर्दू तनकीद की और रिवायत के हवाले से आगाह करने की कोशिश करेंगे। देखिए, जम्मू कश्मीर में उर्दू तनकीद की जो रिवायत है, इसको बयान करने से पहले हम तनकीद क्या है इस हवाले से आपको थोड़ा बहुत आगाह करने की कोशिश करेंगे। वैसे तो आपने पहले ही तनकीद के हवाले से पढ़ा होगा और आप जानते होंगे तनकीद कहते किसे हैं, लेकिन फिर भी हम रस्मी अंदाज में इसको यहाँ पर आपके सामने पेश करने की कोशिश करेंगे। तनकीद दरअसल किसी अदबी फन पारे को परखने, उसके मुहासिन व मुआइब का पता लगाने और उसके अदबी मकाम का तयन करने का नाम है। तनकीद जो होती है, क्रिटिसिज्म जो होती है, ये किसी अदबी फन पारे को परखने का नाम है। उसके मुहासिन यानी खूबियों, मुआइब यानी ऐब यानी खामियों का पता लगाने का नाम तनकीद है। दूध का दूध, पानी का पानी करने को भी हम तनकीद कहते हैं। ये फन पारे और कारी के दरमियान एक राबते का काम करती है। यानी ये जो ये जो तनकीद होती है, तनकीद जो होती है, ये फन पारे या अदब पारे और कारी के दरमियान एक राबते का काम करती है। मतलब ये है कि कोई तनकीद निगार जो होता है, वो जब किसी चीज़ की खूबियाँ और खामियाँ दोनों चीज़ें हमारे सामने रखता है, तो कारी को वो चीज़ फिर अच्छे से समझ में आती है। कभी वजाहत करती है, कभी तशरीह पेश करती है, तो कभी तज्जिए से काम लेती है तनकीद। जैसा कि रिचर्डसन ने कहा था, तनकीद अदब के साथ वही सलूक करती है जो डॉक्टर जिस्म के साथ करता है। जैसे एक डॉक्टर होता है, वो हमारे जो उन आज़ा को देखता है, परखता है, जिन आज़ा में कोई बीमारी लग गई होती है, तो उन आज़ा को वो फिर एनालाइज करके उनकी ट्रीटमेंट करता है। उसी तरीके से रिचर्डसन के मुताबिक तनकीद जो होती है, ये अदब पारे के साथ वैसा ही सलूक करती है जैसा एक डॉक्टर एक पेशेंट के जिस्म के साथ सलूक करता है। देखिए, तख्लीक एक लाशूरी अमल हो सकता है, लेकिन तनकीद एक शऊरी कोशिश है। तख्लीक यानी क्रिएशन, यानी कोई अदब पारा, यानी कोई किताब, हाँ, या कोई नज़्म या कोई शायरी, कभी कभी कोई इंसान लाशूरी यानी ये गैर शऊरी तौर पर भी हम कहते हैं, कभी कोई शायरी, कभी कोई नज़्म, कभी गज़ल, ये लाशऊरी भी हो सकती है। तख्लीक लाशऊरी हो सकती है, यानी ये ज़रूरी नहीं कि हम कॉन्शियसली ये तख्लीक करें, और अमूमी तौर पर तख्लीक वही कामयाब होती है जो लाशऊरी तौर पर लिखी जाती है, जिसमें शऊर का उतना अमल दखल ना हो। लेकिन तनकीद एक शऊरी कोशिश है। लेकिन तनकीद जो होती है, क्रिटिसिज्म, ये पहले हम अदब पारा अच्छे से पढ़ते हैं, फिर उसका हम तज्जिया करते हैं, उसके महासिन मुआइब अलग अलग करके क़ारीन के सामने पेश करते हैं, जो अदब को समझने, परखने और उसकी कदर करने में मदद देती है। क्रिटिसिज्म का काम ही यही है। ठीक है, तो अमूमी तौर पर हमारे यहाँ पर बरसगीर में तनकीद को मनफी माना में लिया जाता है। यानी जब भी हम तनकीद का नाम सुनते हैं, तो हमारे जहन जो होते हैं वो मनफी पहलू की तरफ जाते हैं, जबकि तनकीद अपने आप में कोई मनफी चीज़ है नहीं। तनकीद में दोनों चीज़ें आते हैं। तनकीद में मुहासिन भी आते हैं, मुआइब भी आते हैं। जो चीज़ हमारे जहन में आनी चाहिए वो है तनकीस। तनकीद बैलेंस्ड लफ्ज़ है, यानी इसमें दोनों चीज़ें आती है। लफ्ज़ तनकीस के मतलब है नुक्स निकालना, जो कि हम तनकीद लफ्ज़ सुन के अमूमी तौर पर जो माने मुराद लेने की कोशिश करते हैं, वो लफ्ज़ तनकीद नहीं बल्कि तनकीस है। तनकीस का काम होता है सिर्फ नुक्स निकालना। चाहे अदीब कितना भी बड़ा है, आपने उसके तमाम मुहासिन छुपाए और सिर्फ मुआइब पर काम किया, तो वो तनकीस है। इसी तरीके से जब हम किसी शख्स को बिल्कुल ही उसकी अच्छाइयों को
نظر انداز کرتے ہیں اور اس کی خامیوں پر توجہ دیتے ہیں، فوکس کرتے ہیں، اس کو ہم تنقید نہیں بلکہ تنقیص کہتے ہیں، نقص نکالنا، ٹھیک ہے؟ تو یہ دو اصطلاحات، یہ دو الفاظ، لفظ جو ہیں بہت ہی اہم ہیں ہمارے یہاں پر۔ جموں کشمیر میں اردو تنقید کے ارتقاء کی جہاں تک بات ہے، جموں کشمیر میں اردو تنقید کی روایت کا آغاز مہاراجہ رنبیر سنگھ کے دور میں ہوا، ٹھیک ہے، جہاں تک آغاز کی بات ہے، جب انہوں نے بدیہ بلاس نامی اردو ہندی ہفتہ وار اخبار جاری کیا، اور اصل میں یہ ایک پریس بھی تھا، اور اسی نام سے ایک انجمن بھی قائم کی جس کا مقصد مختلف زبانوں کے ادبی شاہکاروں کا ترجمہ کرنا اور تنقیدی مباحث چھیڑنا تھا۔ دراصل یہ ایک پریس بھی تھا، اور کہیں نہ کہیں یہ اخبار کی صورت بھی اختیار کر گیا، جب 15 جو صفحات اس کے ہوتے تھے وہ اردو میں ہوتے تھے، 15 اس کے صفحات ہندی میں ہوا کرتے تھے۔ تو یہی سے اصل میں تنقید کے ہمیں نمونے ملتے ہیں، لیکن باضابطہ طور پر ہم کہیں گے ابتدائی تنقید نگاری کہاں سے شروع ہوتی ہے، وہ یہاں سے۔ جموں کشمیر میں ادبی تنقید کے ابتدائی نقوش محمد عمر نور الہی کی تصنیف ناٹک ساگر جو 1924 میں شائع ہوئی میں ملتے ہیں، جسے عالمی ڈرامہ نگاری کے فن و تاریخ پر پہلی اردو تصنیف قرار دیا جاتا ہے۔ یہ آپ نے یاد رکھنا ہے، ناٹک ساگر نہ صرف برصغیر کی تنقیدی کتاب مانی جاتی ہے، بلکہ یہ پورے ہاں یہ پوری دنیا میں اس کا ایک نام ہے اس کتاب کا۔ ڈاکٹر برج پریمی کے مطابق ناٹک ساگر کو عملی تنقید کا اولین نمونہ تسلیم کیا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ جموں کشمیر میں اردو تنقید کی روایت کو سمجھنے کے لیے اسے ہم 4 ادوار میں تقسیم کر سکتے ہیں۔ یہ کوئی آفیشیل گروپنگ نہیں ہے، یہ میں نے اپنی طرف سے کری ہے۔ ابتدائی دور 1900 سے لے کر 1947 تک، اس کو ہم بنیادی تنقید کی تشکیل کا دور کہہ سکتے ہیں۔ دوسرا دور تشکیلی دور ہے، یہ 1947 سے 1980 تک کا دور ہے، اس میں تنقید کا اچھے سے فروغ ہوا، اور پھر جدید دور 1980 سے 2000 کے بیچ میں، اس کو ہم جدید دور کہہ سکتے ہیں، نظریاتی تنقید کا عروج اس میں ہوا۔ جموں کشمیر میں تنقید کا جو چوتھا دور ہم مان کے چل سکتے ہیں، اس کو ہم معاصر دور کہہ سکتے ہیں، جو 2000 تاحال چل رہا ہے۔ اس میں تنقید میں نئے رجحانات دیکھنے کو ملتے ہیں۔ تو اس مقالے میں ہم ہر دور کے اہم نقادوں، ان کی تنقیدی کتب اور خدمات کو تفصیل سے بیان کرنے کی کوشش کریں گے یہاں پر۔ تو پہلا دور جو ابتدائی دور ہے 1900 سے لے کر 1947 تک کا دور، یہ دور جموں کشمیر میں اردو تنقید کے ابتدائی نقوش کا زمانہ ہے۔ اس وقت تنقید زیادہ تر تاریخی، لسانی اور تذکرہ نگاری تک محدود تھی۔ تو آپ کو پتہ ہی ہے کہ اگر ہم برصغیر کی بات کریں، تو اردو ادب کی بات کریں آن دا ہول، تو ہم اردو تنقید کی ابتدا میں ہم تذکروں کا نام ضرور لیتے ہیں۔ تو یہاں پر بھی کہیں نہ کہیں تاریخی، لسانی اور تذکرہ نگاری تک ہی یہاں بھی اردو تنقید نگاری تھی جموں کشمیر میں۔ تو پھر محمد دین فوق آئے، محمد دین فوق ہمارے یہاں لگ بھگ جموں کشمیر میں ہر کسی صنف کے حوالے سے اہم ہیں۔ ان کی محمد الدین فوق کی حیات یعنی پیدائش ان کی 1877 عیسوی کو موضع کوٹلی ہرنارائن سیالکوٹ میں ہوئی، یعنی سیالکوٹ میں ان کی پیدائش ہوئی ہے 1877 کو۔ ان کی تعلیم، ابتدائی تعلیم سیالکوٹ میں انہوں نے حاصل کری۔ پھر ادبی سفر کی جہاں تک بات ہے، لاہور میں انہوں نے سکونت اختیار کی، یعنی وہی ریزیڈنس اختیار کری، سیالکوٹ سے پھر یہاں چلے آئے۔ اخبار کشمیری جاری کیا، علامہ اقبال نے انہیں مجدد کشمیر کا لقب دیا ہے، اور ان کی جو وفات ہوئی 14 ستمبر 1945 کو لاہور میں ان کی وفات ہوئی۔ جہاں تک ان کی تنقیدی خدمات کا تعلق ہے، تو تاریخی تحقیق کو تنقیدی نظر سے دیکھنے کا منفرد انداز ان کے ہاں ہمیں ملتا ہے، یعنی ہسٹوریکل ریسرچ کو یہ تنقیدی نظر سے یہ دیکھنے کی کوشش کرتے تھے۔ کشمیری زبان و ثقافت پر پہلی باقاعدہ علمی کوشش کری انہوں نے۔ کشمیری زبان و ثقافت یعنی لینگویج اینڈ کلچر پر انہوں نے پہلی بار یہاں کوشش کری۔ اس حوالے سے تذکرہ نگاری میں تنقیدی بصیرت، جو ہم تذکرہ نگاری جس کی ہم بات کر رہے تھے پہلے ہی، تذکرہ نگاری میں تنقیدی بصیرت ڈھونڈنے کی یہ کوشش کرتے تھے۔ جہاں تک ان کے اہم تنقیدی کتب کا سوال ہے، تو پہلی کتاب تاریخ
اقوام کشمیر 1935 میں یہ شائع ہوئی. یہ جو ان کی کتاب ہے کشمیر کی لسانی اور ثقافتی تاریخ کا احاطہ کرتی ہے، یعنی لسانی اور ثقافتی، ہاں مطلب لینگویج اینڈ کلچر کا احاطہ یہ کرتی ہے. تاریخی حقائق کا تنقیدی جائزہ اس میں پیش کرنے کی کوشش کری گئی ہے. خاصیت اس کتاب کی کیا ہے؟ پہلی بار کشمیر کی تاریخ کو علمی انداز میں پیش کیا گیا ہے اس کتاب میں، تاریخ اقوام کشمیر. دوسری ان کی کتاب یاد رفتگاں ہے، 1940 میں یہ شائع ہوئی. ادبی شخصیات کے تذکرے میں تنقیدی بصیرت انہوں نے پیش کرنے کی کوشش کری ہے. تاریخی واقعات کی تحلیل اس میں ہے. خاصیت اس کتاب کی یہ ہے کہ شخصیات کے تنقیدی مطالعہ کا پہلا نمونہ ہے یہ کتاب، ٹھیک ہے. تیسری جو ان کی کتاب ہے محمد الدین فوق صاحب کی جو تیسری کتاب ہے وہ ہے تذکرائے علماء لاہور. اس میں مذہبی و ادبی شخصیات کا تجزیاتی مطالعہ پیش کیا گیا ہے. اس میں علمی خدمات کا تنقیدی جائزہ پیش کیا گیا ہے. خاصیت اس کتاب کی یہ ہے کہ علمی شخصیات کا تنقیدی تجزیہ اس نے پیش کرنے کی صحیح کی ہے. اس کے بغیر بھی انہوں نے کچھ اور کتابیں لکھی ہیں، جیسے کہ تاریخ کشمیر ہے، تاریخ برشاہی ہے، تاریخ سیالکوٹ، تاریخ اقوام جموں، شباب کشمیر. یہ ان کی باقی کتابیں ہیں، ٹھیک ہے. تو اب ہم اور ایک ناقد جو جموں کشمیر میں سرگرم رہے وہ ہے محمد عمر نور الہی. محمد عمر نور الہی جموں کشمیر میں تنقید کے حوالے سے بہت ہی اہم نام ہے. دراصل محمد عمر نور الہی جو ہے یہ کوئی ایک نام نہیں تھا، بلکہ یہ دو دوست تھے، اور ان دونوں دوستوں نے ادبی دنیا میں مشترکہ نام سے شہرت پائی، اور ایک ہی نام سے انہوں نے سارے ادبی فن پارے منظر عام پر لائے. دراصل یہ دونوں دوست ان کا نام مشترکہ ہے اور برسوں تک ادبی دنیا میں یہ سرگرم رہے. انہوں نے افسانے اور ڈرامے لکھے. اس کے علاوہ صنف ڈرامہ سے متعلق قابل قدر کارنامے انجام دیے ان دونوں نے. ادبی سفر کی جہاں تک بات ہے، ڈرامہ نگاری اور تنقید نگاری نے انہوں نے نمایاں خدمات انجام دی ہے. ادبی رسائل میں ان کے بہت سارے مضامین شائع ہو چکے ہیں. جہاں تک تنقیدی خدمات کی بات ہے تو عالمی ڈرامہ پر پہلی اردو تنقیدی کتاب انہوں نے لکھی. تقابلی ادبی مطالعہ ان کا ایک اہم کارنامہ ہے، یعنی کمپریٹیو، یہ کرٹیسزم کرتے تھے. ڈرامائی فن کے اصولوں کی وضاحت کری ان دونوں نے. اور ان کی جو سب سے اہم کتاب شہرائے آفاق تصنیف جو ان کی ہے، جس نے پوری عالم میں اپنا ڈنکا بجایا، وہ ہے ناٹک ساگر. 1924 میں یہ شائع ہوئی. یہ کتاب جو ہے پہلی بار مرکنٹائل پریس لاہور سے 1924 عیسوی میں شائع ہوئی یہ تصنیف ہے. یہ کتاب عالمی ڈرامہ نگاری پر پہلی اردو تنقید سمجھی جاتی ہے. یہ آپ نے یاد رکھنا ہے. محمد عمر نور الہی کی ایک کتاب ہے. یہ کتاب 15 ابواب پر منقسم ہے، یعنی اس میں چیپٹرز کی جہاں تک بات ہے تو 15 چیپٹرز اس میں ہے. اس میں یونانی، سنسکرت اور مغربی ڈرامے کا تقابلی جائزہ لیا گیا ہے. اس کتاب میں موضوع کی جہاں تک بات ہے تو عالمی ڈرامے کا تقابلی مطالعہ اس کتاب کا موضوع ہے. خصوصیت کی جہاں تک بات ہے، خصوصیات یونانی، سنسکرت اور مغربی ڈرامے کا موازنہ اس کتاب میں کیا گیا ہے. ڈرامائی فن کے تنقیدی اصولوں کی وضاحت کری گئی ہے اس کتاب میں. پہلی بار اردو میں ڈرامائی تنقید کا آغاز اسی سے ہوا ہے. طلباء، جہاں تک اس کتاب کی اہمیت کا سوال ہے تو اردو میں ڈرامائی تنقید کی بنیاد یہی کتاب قرار پاتی ہے. اب ہم اور ایک ناقد عبدالاحد آزاد کو پڑھنے جا رہے ہیں. ان کی پیدائش 1903 عیسوی میں سری نگر میں ہوئی. تعلیم کشمیر میں تعلیم حاصل کی، ظاہر سی بات ہے. ادبی سفر کشمیری زبان و ادب کے محقق یہ سمجھے جاتے ہیں. ریاستی کلچرل اکادمی سے وابستہ رہے اور وفات ان کی 1959 عیسوی میں ہوئی. جہاں تک ان کی تنقیدی خدمات کا سوال ہے، عبدالاحد آزاد کی تنقیدی خدمات جو ہے کشمیری شاعری کا پہلا باقاعدہ تنقیدی مطالعہ یہی سے شروع ہوتا ہے. لسانی تحقیق کو تنقید سے ہم آہنگ کیا انہوں نے، اور تاریخی تنقید کا جدید انداز ان کے ہاں ہمیں ملتا ہے. تاریخی تنقید کا جدید انداز، ہسٹوریکل کرٹیسزم جو ہوتا ہے، اس میں انہوں نے تھوڑا نیاپن لانے کی کوشش کری. جو ان کی مایہ ناز تصانیف ہے وہ ہے کشمیری زبان اور شاعری. یہ ان کی ایک ایسی تصنیف ہے
जो इनकी मशहूर हुई सबसे ज़्यादा 1947 में उन्होंने ये किताब लिखी, कश्मीरी ज़बान और शायरी, और शाया 1959 में हुई ये किताब। ये किताब 1959 में कल्चरल अकादमी ने शाया की। इसमें कश्मीरी शायरी का तारीखी और तनकीदी मुताला पेश किया गया। मौजू इस किताब का कश्मीरी शायरी का तारीख और तनकीदी मुताला है, यानी हिस्टोरिकल जो क्रिटिसिज्म है वही इसका टॉपिक रहा है। खसूसियात इसकी क्या है, ललदत से लेकर महजूर तक के शुअरा का तनकीदी जायजा इसमें पेश किया गया है। ज़बान के इर्तिका का इल्मी मुताला इसमें मिलता है। तारीखी और समाजी पस मंज़र में शायरी का तज्जिया किया गया है। अहमियत की जहाँ तक बात है, कश्मीरी शायरी पर पहली इल्मी किताब ये मानी जाती है। कश्मीरी शायरी पर पहली इल्मी किताब कश्मीरी, हाँ याद रखना। तो दीगर अहम नकात जो है इस दौर के वो है नंदलाल कोल तालिब कश्मीरी, हयात 1885 से 1956। हाँ, अहम तसानीफ जो इनकी है, जायज़ा कलाम गालिब 1900 में शाया हुई। कश्मीरी शायरों का मशहूर तज़किरा बहार गुलशन कश्मीर पर तबसरा लिखा है किसने, नंदलाल कोल तालिब कश्मीरी ने। गालिब की शायरी पर इब्तिदाई तनकीद इनके यहाँ हमें मिलती है। ये पहले नवा अदब में मज़ामीन की सूरत में शाया हुई। ये कौन सी किताब, जायज़ा कलाम गालिब, बाद में 1900 में किताबी शक्ल में छपी इनकी ये किताब। तो अगर हम इस दौर को, इब्तिदाई दौर को जल्दी जल्दी यहाँ देखें तो यहाँ अहम नाम मोहम्मद फ़ोक, फिर ये आप देख सकते हैं खुद भी। अब यहाँ पर मैं ज़्यादा टाइम लगाने की कोशिश करूँगा नहीं, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ठीक है। तो तश्कीली दौर, जम्मू कश्मीर में तनकीद का जो दूसरा दौर हम मानते हैं उसको हम तश्कीली दौर कह सकते हैं, जो 1947 से 1980 तक हम मान के चलेंगे। 1947 के बाद जम्मू कश्मीर में मुनज़्ज़म तनकीद का आगाज़ हुआ। इस दौर में तहकीकी तनकीद, तासुराती तनकीद और मार्कसी तनकीद नुमायाँ हुई, और इस हवाले से प्रेमनाथ बजाज का नाम सबसे अहमियत का हामिल है। इनकी जो हयात यानी प्रेमनाथ बजाज, देखिए जम्मू कश्मीर में जब हम जो भी ऑथर्स पढ़ेंगे आपको कहीं ना कहीं थोड़ा तजाद नज़र आएगा। गूगल से आप सर्च करेंगे, किताबों से सर्च करेंगे, थोड़ा पैदाइश के एतबार से थोड़ा आपको तजाद नज़र आएगा। तो मैं यहाँ पर तो आप खुद भी थोड़ा सर्च करने की कोशिश करेंगे। प्रेमनाथ बजाज का जहाँ तक सवाल है तो इनकी पैदाइश गूगल के एतबार से 1909 में हुई। जहाँ तक तफ़हीम अदब की बात है तो 1905 में इनकी पैदाइश हुई बड़गाम कश्मीर में। तालीम इनकी 1927 में पंजाब यूनिवर्सिटी से BA की डिग्री हासिल करी इन्होंने। अदबी खिदमात का जहाँ तक सवाल है तो कश्मीर का पहला उर्दू अखबार वितस्ता 1932 में जारी किया इन्होंने। 1935 में हमदर्द अखबार निकाला। सहाफ़त को अदबी तनकीद से हम आहंग करने वाले जो तनकीद निगार थे वो प्रेमनाथ बजाज ही थे। अगर हम वफ़ात की बात करें तो इनकी वफ़ात गूगल के एतबार से 1973 है, और उर्दू अदब की तफ़हीम के एतबार से 1990 में इनका इंतकाल हुआ। तो ये तज़ाद पाया जाता है कहीं ना कहीं। अब आप भी थोड़ा तहकीक करिएगा इस हवाले से। तनकीदी खिदमात जो इनकी है, कश्मीर में सहाफ़ती तनकीद की बुनियाद इन्होंने रखी। अदबी शख्सियात पर इनकी गहरी नज़र थी। समाजी तनकीद का जदीद अंदाज इनके यहाँ मिलता है, यानी सोशल क्रिटिसिज्म। तो जहाँ तक प्रेमनाथ बजाज की अहम तसानीफ का सवाल है तो पहली किताब शायर इंसानियत 1952 में शाया हुई। ये अब्दुल अहद आज़ाद की शायरी पर पहली बावकार या बाकायदा तनकीद थी। शायरी के इंसानी पहलुओं का जायज़ा लिया इसमें इन्होंने। तख्लीकी अमल की तफ़हीम इसमें मिलती है, और खसूसियत जो इस किताब की है, कश्मीरी शायरी पर पहली जामे तनकीद मानी जाती है ये किताब। कश्मीर में सहाफ़ती तनकीद की बुनियाद इन्होंने रखी है। तो डॉक्टर अजीज़ अहमद कुरैशी भी एक अहम नाम है तश्कीली दौर की जहाँ तक बात है। तो इनकी हयात, पैदाइश जो इनकी हुई 1914 में हुई। तालीम इनकी अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से इन्होंने PhD की डिग्री हासिल करी। वफ़ात 1978 ईस्वी में, 1978 ईस्वी में इनकी वफ़ात हुई है। तनकीदी खिदमात की जहाँ तक बात है तो इश्तराकी तनकीद को फ़रोग़ दिया है इन्होंने जम्मू कश्मीर में। अदब में मजहबी रुझानात का जायज़ा पेश किया। नज़रियाती तनकीद का जदीद अंदाज़ इन्होंने अपनाया है। इनकी जो अहम तसानीफ़ है वो तो इनकी जो अहम तसानीफ़ है उनकी तादाद करीबन 7 से ज़्यादा है।
تو یہاں پر ہم کچھ اہم کتابوں کا نام آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ ہماری قومی اور انقلابی شاعری 1959 میں یہ شائع ہوئی۔ قومی شاعری کا مارکسی تناظر میں جائزہ پیش کیا ہے۔ اس میں ترقی پسند تحریک کا اثر اس کتاب میں نمایاں نظر آ رہا ہے۔ جدید تنقیدی زاویے اور ایک کتاب 1960 میں جدید مغربی تنقیدی اس میں انہوں نے جدید مغربی تنقیدی نظریات کا تعارف پیش کیا ہے۔ ساختیات اور تاثراتی تنقید پر بحث اس کتاب میں ملتی ہے جدید تنقیدی زاویے میں۔ اس کے علاوہ بھی ان کی کئی کتابیں ہیں، اسرار کشمیر، ہماری قومی اور انقلابی شاعری، تو یہ ان کی کتابیں ہیں۔ تو اس کے علاوہ بھی کچھ کتابیں ہیں، قریباً 7 کتابیں ان کی منظر عام پر آ چکی ہیں تنقیدی حوالے سے۔ احمد شمیم جموں کشمیر میں تنقید نگاری کے حوالے سے ہو یا صحافت کے حوالے سے ایک اہم نام ہے۔ ان کی پیدائش 1934 عیسوی میں آسنور شوپیاں میں ہوئی۔ اس کو ہم اپنی بھاشا میں ناسنور شوپیاں، یہ اصل میں کلگام میں آتا ہے، تو یہ ہمارے علاقے سے زیادہ دور نہیں ہے۔ تعلیم ان کی ہوئی ہے کشمیر یونیورسٹی سے۔ ادبی خدمات ان کی بہت ساری ہیں۔ کچھ عرصہ محکمہ اطلاعات میں ملازمت اختیار کی، ماہنامہ تعمیر کے محجور نمبر اور آزاد نمبر شائع کیے، اخبار آئینہ انہوں نے جاری کیا۔ سیاست اور ادب کا امتزاج ان کے ہاں ملتا ہے، اور انہوں نے خاص طور پر ایک ایسی صحافت کا آغاز کیا تھا اخبار آئینہ کے ذریعے سے جو ان بائسڈ ہوتی تھی، یعنی غیر جانبدارانہ جو صحافت تھی اس کا آغاز انہوں نے کیا۔ اسی لیے کہیں نہ کہیں یہ کہا جاتا ہے کہ یہ تنقید میں بھی ان کا شمار ہوتا ہے، کیونکہ جو صحافت ہوتی ہے وہ تو بظاہر ایک قسم کی تنقید ہی ہوتی ہے۔ وفات ان کی 1980 میں ہوئی ہے، لیکن آپ کو کچھ سورسز سے تواریخ میں تھوڑا فرق کے ساتھ تضاد کے ساتھ کچھ چیزیں ملیں گی۔ تنقیدی خدمات کی جہاں تک بات ہے، ادب اور سیاست کے باہمی تعلق پر روشنی ڈالی انہوں نے، صحافتی تنقید کو فروغ دیا، معاشرتی تنقید کا جدید انداز پیش کیا، اور ماہنامہ تعمیر میں تنقیدی مضامین انہوں نے لکھے۔ تو یہ ان کا کنٹریبیوشن ہے۔ باضابطہ طور پر ان کی کوئی تنقیدی کتاب کسی بھی سورس پہ میں نے نہیں دیکھی، تو انہوں نے زیادہ تر مضامین ہی تنقید کے حوالے سے چھوڑے ہیں۔ جہاں تک جدید دور یعنی 1980 سے 2000 کے بیچ کا دور ہے، یہ نظریاتی تنقید کا عروج کا دور مانا جاتا ہے۔ اس دور میں ساختیات، تاثراتی تنقید اور اکتشافی تنقید جیسے جدید نظریات جموں و کشمیر میں سامنے آئے، اور اس حوالے سے حامدی کشمیری کا نام نمایاں ہے۔ حامدی کشمیری کی پیدائش 1932 عیسوی کو بحری کدل سری نگر میں ہوئی۔ تعلیم ان کی کشمیر یونیورسٹی سے ہوئی، زیادہ تر یعنی پی ایچ ڈی جو ڈگری انہوں نے کری، یا باقی جو انہوں نے زیادہ تر اولین جو ان کی ابتدائی تعلیم ہوئی وہ بحری کدل سے ہی ہوئی، اور باقی جو ان کی تعلیم وہ کشمیر یونیورسٹی سے ہوئی۔ پروفیسر بھی رہے ہیں، اکتشافی تنقید کے بانی یہ قرار پاتے ہیں۔ تنقیدی خدمات ان کی بہت ساری ہیں، متن میں پوشیدہ تجربے کی نشاندہی کری ہے، جدید تنقیدی نظریات کو فروغ دیا انہوں نے، لسانی تنقید کا جدید انداز پیش کیا۔ اہم تصانیف ان کی بہت ساری تصانیف ہیں، تو جہاں تک نمایاں تصانیف جو تنقید کے حوالے سے انہوں نے چھوڑی ہے، اس میں اکتشافی تنقید کی شعریات 1999 میں یہ شائع ہوئی۔ تنقید کا نیا نظریہ اس میں انہوں نے پیش کیا، لفظوں کے باہمی تعلق پر زور دیا۔ دوسری اہم کتاب کارگاہ شیشہ گری 1982 میں غالب کی شاعری کا تجزیہ اس میں پیش کیا، تخلیقی عمل کی تفہیم اس میں بیان کری۔ تیسری کتاب جدید شعری منظرنامہ 1990 میں جدید نظم پر یورپی اثرات کا جائزہ اس میں پیش کیا، جدیدیت اور مابعد جدیدیت کا تقابلی مطالعہ پیش کیا اس کتاب میں جدید شعری منظرنامہ میں۔ تو چوتھی کتاب ناصر کاظمی کی شاعری 1982 میں یہ شائع ہوئی، تو اس میں ناصر کاظمی کی شاعری کے حوالے سے انہوں نے بحث کری ہے۔ تو اس کے علاوہ بھی بہت ساری کتابیں ان کی ہیں جو ہم چونکہ یہ نصاب میں بھی ہیں تو وہی پر ڈیٹیل میں پڑھتے ہیں ان کی تمام تنقیدی کتب کو۔ پریم ناتھ اور ایک نام ڈاکٹر برج پریمی ہے۔ ڈاکٹر برج پریمی اور ایک نام ہے تنقید کے حوالے سے۔ ان کی پیدائش 24 ستمبر 1935 کو حبہ قدل سری نگر میں ہوئی۔ ان کی تعلیم کشمیر یونیورسٹی سے پی ایچ ڈی کری انہوں نے پروفیسر حامدی کشمیری کی نگرانی میں، اور ان کے پی ایچ ڈی کا عنوان سعادت حسن منٹو حیات اور کارنامے ہے۔ تو ڈاکٹر برج پریمی نے تحقیقی تنقید کو فروغ دیا، ادبی رسائل میں مضامین لکھے،
इनकी वफ़ात 1990 ईस्वी को जम्मू में हुई। तनकीदी खिदमात की जहाँ तक बात है, तहकीकी तनकीद को इन्होंने फ़रोग़ दिया, यानी ये जो क्रिटिसिज्म करते थे विदाउट रिसर्च इनका क्रिटिसिज्म नहीं होता था। हाँ, बिलावजह किसी पर तनकीद नहीं करते थे, पहले तहकीक करे फिर तनकीद करे, वो असल में तनकीद होती है। हाँ, अदबी शख्सियात पर गहरी नज़र ये रखते थे। तारीख़ी तनकीद का जदीद अंदाज़ इन्होंने पेश किया, यानी जो हिस्टोरिकल क्रिटिसिज्म है उसमें इन्होंने कहीं ना कहीं नयापन लाने की और इनसा लाने की कोशिश करी। अहम तसानीब जो इनकी है, हर्फ जस्तजू 1982 में इनकी ये तनकीदी किताब शाया हुई। अदबी मौज़ूआत पर मज़ामीन है ये, असल में तनकीदी नज़रियात का तज्ज़िया इसमें पेश किया गया है। दूसरी किताब जलवाए सदरंग, तीसरी मंटू हयातुल कारनामे, चूँकि इनका पीएचडी का मौजू भी रहा है तो हाँ, तो इसलिए इन्होंने फिर ये किताब की सूरत में भी शाया करी है। सादत हसन मंटू की तख्लीक़ात का तनकीदी जायज़ा पेश किया है इस किताब के ज़रिए से इन्होंने, और अफसानवी फ़न पर बहस करी है सादत हसन मंटू के। ज़ौक़ नज़र चंद तहरीरें, तहरीक आज़ादी और उर्दू अदब, कश्मीर के मज़ामीन, जम्मू कश्मीर में उर्दू अदब की नशोनुमा, मंटू का था ये, और किताबें हैं इनकी जो इन्होंने तनकीद के हवाले से छोड़ी है। तो और एक नाम मोहम्मद यूसुफ टैंक साहब है। इनकी हयात जो है, पैदाइश इनकी 1935 ईस्वी को शोपियाँ कश्मीर में हुई है। तालीम इनकी ज़्यादातर जम्मू यूनिवर्सिटी में हुई है। अदबी खिदमात की जहाँ तक बात है तो कल्चरल एकेडमी जम्मू के सेक्रेटरी रहे हैं। अदबी रसाइल में मज़ामीन लिखते रहे। तनकीदी खिदमात जो इनकी है, जम्मू कश्मीर के अदब पर गहरी नज़र रखते हैं। आपको पता ही होगा कि ये सियासत में भी बहुत ज़्यादा एक्टिव रहे, सरगर्म रहे। अदबी शख्सियत का तनकीदी जायज़ा पेश किया, सकाफती तनकीद को फ़रोग़ दिया, यानी कल्चरल क्रिटिसिज्म, वो सारी चीज़ें। अहम तसानीब जो इनकी है, तनकीदी मकालों के अब तक सिर्फ 3 मजमूए ही शाया हुए हैं इनके। देखिए कौन कौन सा। शनाख्त 1988 में जम्मू कश्मीर के अदब का तनकीदी जायज़ा पेश किया है। शनाख्त में इन्होंने अदबी रुझानात का तज्ज़िया इसमें मिलता है शनाख्त में। दूसरा जस्ता जस्ता 2001 में। तीसरा कश्मीर कलम 22 तहकीकी व तनकीदी मज़ामीन पे मुश्तमिल 2009 में ये शाया हुआ। तो इनके जो 3 जो तनकीदी मजमूए हैं, मानो 3 मजमूए, शनाख्त, जस्ता जस्ता, कश्मीर कलम। और एक नाम जो हमारे यहाँ पर जम्मू कश्मीर में अहमियत के हामिल है वो है डॉक्टर ज़हूरुद्दीन। डॉक्टर ज़हूरुद्दीन की हयात के हवाले से अगर बात करें तो इनकी पैदाइश 27 मई 1942 ईस्वी को रामनगर में हुई। हाँ, जम्मू साइड से। हाँ, तालीम जम्मू यूनिवर्सिटी से इन्होंने पीएचडी करी। अदबी खिदमात की जहाँ तक बात है तो जम्मू यूनिवर्सिटी में शोबा उर्दू के सदर रहे हैं। तहकीकी तनकीद को फ़रोग़ दिया। वफ़ात इनकी 2 फरवरी 2019 को हुई। जहाँ तक इनकी तनकीदी खिदमात का सवाल है प्यारे दोस्तों, तारीख़ी और सकाफ़ती तनकीद को फ़रोग़ दिया इन्होंने, यानी हिस्टोरिकल एंड रिसर्च क्रिटिसिज्म हम कहेंगे। जदीद नज़रियात का उर्दू में तारुफ़ किया। लिसानी तनकीद का जदीद अंदाज़ पेश किया, लिंग्विस्टिक क्रिटिसिज्म। अहम तसानीब जो इनकी है, कहानी का इर्तिका 1999 में। अफसाना निगारी की तारीख पर है ये। लोक कहानियों से जदीद अफसाने तक का सफ़र इन्होंने इसमें पेश किया है। दूसरी किताब जदीद अदबी व तनकीदी नज़रिया 2005 में इनका ये शाया हुआ। इसमें साख्तियात, पस साख्तियात और तानीसियत पर बहस करी गई है। तरक्की पसंदी और जदीदियत का तकाबुली जायज़ा पेश किया है जदीद अदबी और तनकीदी नज़रियात में। तीसरी किताब तनकीदी मबाहिस व तज्ज़िया 2007 में शाया हुई। 20वीं सदी के उर्दू अदब में अंग्रेज़ी रुझानात, तो ये इनकी और एक किताब है। प्रोफेसर शकीलुर रहमान भी जम्मू कश्मीर की तनकीद निगारी की रिवायत के हवाले से अहमियत के हामिल है। उनकी पैदाइश 1931 को। जमालियाती तनकीद को उन्होंने फ़रोग़ दिया। अदबी रसाइल में उनके बहुत सारे मज़ामीन शाया हुए हैं। वफ़ात उनकी 2016 में हुई है। तनकीदी खिदमात उनकी जो है, जमालियाती तनकीद को फ़रोग़ उनके यहाँ मिलता है। अदबी शख्सियात पर गहरी नज़र रखते हैं। तख्लीकी अमल की तफ़हीम करी है इन्होंने। अहम तसानीब जो इन्होंने छोड़ी है, मिर्ज़ा गालिब और हिंद मगल जमालियात। गालिब की शायरी का जमालियाती तज्ज़िया इस किताब में पेश किया है। हिंद मगल सकाफ़त का असर पेश किया है। दूसरी किताब हिंदुस्तानी जमालियात है। इसी तरीके से असातीर की जमालियात, तसव्वुफ़ की जमालियात, नज़ीर अकबर आबादी की जमालियात, बारा महसा की जमालियात, क्लासिकी मसनवियों की जमालियात, फ़िराक की जमालियात, फैज़ की जमालियात, मंटू ट्रेजेडी की जमालियात। उन्होंने जमालियाती तनकीद को फ़रोग़ दिया। मुख्तसरन ये जमालियात
कि जितनी चीज़ें आपको मिलेंगी वो शकील उर रहमान के यहाँ आपको मिलेंगी, ठीक है। तो प्रोफेसर शकील उर रहमान का नाम सुनते ही आपको जमालियात याद आनी चाहिए। अब हम मुआसिर दौर यानी जम्मू कश्मीर में तनकीद का जो करंट सिनेरियो है, करंट पीरियड है, उसके हवाले से 2000 ताहाल तनकीद में नए रुझानात देखने को मिले। इस दौर में माबाद जदीदियत, तानीसियत और सकाफती तनकीद नुमाया हुई। ये तो जाहिर सी बात है। इसमें अहम नाम डॉक्टर मंजर आज़मी है। इनकी हयात जो अगर बात करें तो पैदाइश उनकी 1934 में हुई। तालीम जम्मू यूनिवर्सिटी में, अदबी खिदमात इनकी मुआसिर तनकीद को फ़रोग दिया, अदबी रसाइल में मज़ामीन पेश करें। हाँ, तो तनकीदी खिदमात की जहाँ तक बात है तो मुआसिर तनकीद को फ़रोग दिया, कंटेम्पोरेरी क्रिटिसिज्म, अदबी रुझानात का तज्जिया पेश किया, तख्लीकी अमल की तफ़हीम। अहम तसानीफ जो इनकी है उर्दू में तमसील निगारी की तारीख इसमें हमें मिलती है। जदीद तमसीलों का तज्जिया पेश किया है। दूसरी किताब तलाश व ताबीर है, अदबी मौज़ूआत पर मज़ामीन लिखे, इसमें तनकीदी नज़रियात का तज्जिया पेश किया है। मुख्तसरन जो नज़रियाती तनकीद के साथ वाबस्ता रहे हामिदी काश्मीरी, डॉक्टर अजीज़ अहमद कुरैशी, तहकीकी तनकीद में डॉक्टर ब्रिज प्रेमी, डॉक्टर ज़हूरुद्दीन का नाम लिया जा सकता है, जमालियाती तनकीद में प्रोफेसर शकील उर रहमान, मुआसिर तनकीद में डॉक्टर मंजर आज़मी। प्रेमी रोमानी भी अहम नाम है। तनकीदी किताब जो उनकी है जदीद उर्दू शायरी में 6 मुताले। जगन्नाथ आज़ाद भी एक अहम नाम है। तनकीदी कुतुब जो उनकी हैं इकबाल उल कश्मीर, इकबाल उल मगरबी मुफक्किरीन, ये इनकी अहम किताबें हैं जगन्नाथ आज़ाद की। तो दीगर मुआसिर नकात जो इस दौर में देखने को मिलते हैं वो डॉक्टर शमसुद्दीन है, डॉक्टर काशीनाथ पंडिता, रशीद नाज की, और एक नाम प्रोफेसर कुद्दूस जावेद का है जम्मू कश्मीर में तनकीद निगारी की। हाँ, जम्मू कश्मीर में तनकीद निगारी के हवाले से इनकी पैदाइश 27 अक्टूबर 1947 ईस्वी को हुई। पहली तसनीफ अदब और समाजियात 1984 में शाया हुई। शेर, नसर, आहंग तनकीदी मज़ामीन का मजमुआ है इनका। इकबाल की जमालियात, और इसके बगैर भी बहुत सारी इनकी तनकीदी कुतुब हैं, हाँ, जिनका मैं स्क्रीन शॉट आपकी आसानी के लिए रखूँगा, तो आप उसका स्क्रीन शॉट लेकर या अपनी रफ कॉपी पर लिख कर इनकी तनकीदी कुतुब को आप लिख सकते हैं, ठीक है। तो मुख्तसरन हम कह सकते हैं अव्वल से लेकर जो 2020 तक, हाँ, मुख्तलिफ दौर आए जम्मू कश्मीर में तनकीद निगारी के हवाले से। ख़ास तौर पर 1947 से 2020 तक के दौर में जम्मू कश्मीर की उर्दू तनकीद ने काबिल ज़िक्र तरक्की की। प्रेमनाथ बजाज ने सहाफ़ती तनकीद, डॉक्टर अजीज़ अहमद कुरैशी ने नज़रियाती तनकीद, हामिदी काश्मीरी ने इक्तिशाफ़ी तनकीद, डॉक्टर ज़हूरुद्दीन ने तारीख़ी तनकीद और प्रोफेसर शकील उर रहमान ने जमालियाती तनकीद को फ़रोग़ दिया। ये दौर उर्दू तनकीद की तरक्की का दौर था जिसने अदबी तनकीद को नई जहतें अता की। तो ये तो था आगाज़ व इर्तिका जम्मू कश्मीर के हवाले से। अब हम हमारे दो ख़ास जो हमारे तनकीद निगार निसाब में रखे गए हैं, हामिदी काश्मीरी साहब और डॉक्टर ज़हूरुद्दीन, उनको हम इसके बाद बयान करेंगे इस वीडियो के बाद, ठीक है।